पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद पेश की। वज़ीर आज़म ने मुबारकबाद पेश करने पर सऊदी वली अहद का शुक्रिया अदा किया और खादिम हरमैन अल शरीफैन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की सेहतयाबी के लिए दुआ की। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने सऊदी क़यादत और आवाम को रमज़ानुल मुबारक की मुबारकबाद भी दी और कहा कि दुआ है कि माह मुक़द्दस की बदौलत तमाम दुनिया के मुसलमानों के लिए अमन और खुशहाली हो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तानी आवाम खादिम हरमैन अल शरीफैन और सऊदी वली अहद का एहतराम करते हैं। पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ तारीखी, सकाफती और गहरे बिरादराना ताल्लुकात हैं। दोनों ममालिक ने हर मुश्किल वक्त में एक दूसरे की मदद की। शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब की पाकिस्तान के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत और मदद पर शुक्रिया अदा किया और सऊदी वली अहद को पाकिस्तान के दौरे की दावत देते हुए कहा कि पाकिस्तान के अवाम सऊदी वली अहद के गर्मजोशी से इस्तकबाल के मुंतज़िर हैं। इस मौके पर सऊदी वली अहद ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया और कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान गहरे बिरादराना ताल्लुकात हैं। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत जारी रखने के अज़म का भी आदा किया। इस्लामोफोबिया से निमटने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की दूसरी करारदाद मंजूर कर ली गई। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान ने जनरल असम्बली में इस्लामी ताउन तंजीम की जानिब से करारदाद पेश की थी। करारदाद के हक में 115 वोट पड़े, किसी ने मुखालफत नहीं की, जबकि 44 अरकान वोटिंग के अमल के दौरान गैर हाजिर रहे। करारदाद में इस्लामोफोबिया के तदारक के लिए खुसूसी एलची मुकर्रर करने का मुतालबा किया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने कहा है कि इस्लामोफोबिया से निमटने के लिए आलमी बिरादरी किरदार अदा करे। इस्लामोफोबिया और नस्ल परस्ती का सबसे बड़ा सबूत इजराइल का फ़लस्तीन पर हमला है। खुसूसी एलची की तैनाती का मकसद इस्लामोफोबिया के खिलाफ इक़दामात शुरू करना है। कमांडर बहरीन नेशनल गार्ड जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा बिन सलमान अल खलीफा ने GHQ रावलपिंडी का दौरा किया, जहां उन्होंने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात की। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक कमांडर बहरीन नेशनल गार्ड जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा बिन सलमान अल खलीफा और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के दरमियान होने वाली मुलाकात में दो तरफा फौजी ताउन को मजबूत बनाने पर तवज्जो मरकूज की गई। ISPR की जानिब से जारी किए गए बयान के मुताबिक मुलाकात के दौरान इलाकाई सलामती, इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों और तरबियती तबादलों समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान बहरीन के साथ अपने रिवायती मजबूत दिफाई, सिफारती और इक्तिसादी ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने मुलाकात के दौरान बहरीन के साथ फौजी ताल्लुकात को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान का अज़म भी दोहराया। मुलाकात में आर्मी चीफ ने मुश्तरका सिक्योरिटी चैलेंजेस से निमटने और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग में ताउन की अहमियत पर भी जोर दिया। ISPR के मुताबिक इस मौके पर बहरीनी कमांडर ने दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा, जबकि उन्होंने पाक फौज की पेशावराना महारत और लगन का एतराफ़ भी किया। इस मौके पर मोअज़्ज़ज़ मेहमान ने दिफा और सलामती के शोबों में पाकिस्तान के साथ ताउन को मजबूत करने के लिए अज़म का आदा भी किया। साबिक वफाकी वजीर फैसल वावडा ने दावा किया है कि अली अमीन गंडापुर बतौर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुद्दत पूरी नहीं कर सकेंगे। रमजान के बाद उनके लिए परेशानियां हैं। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फैसल वावडा का कहना था, मैं MNA वफाकी वजीर और सेनेटर रहा हूँ। सेनेटरशिप के लिए कागजात जमा कराए हैं। हार जीत तो अल्लाह के हाथ में है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से मुतालिक सवाल पर साबिक वफाकी वजीर का कहना था, अली अमीन गंडापुर अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर पाएंगे। रमजान के बाद उनके लिए परेशानियां शुरू होंगी। उनका कहना था, 9 मई के वाकयात के हवाले से आईनी तरमीम या आर्मी एक्ट में जिस चीज़ की ज़रूरत है वो होनी चाहिए और वो होगी।
9 मई کے واقعات میں ملوث کسی بھی شخص کو رعایت نہیں ملے گی۔ بانی پی ٹی آئی سے متعلق سوال پر فیصل وابڈا کا کہنا تھا، موجودہ صورتحال میں بانی پی ٹی آئی چاند پر حکومت بنائے تو بہتر ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو میں نے سمجھایا لیکن ان کو سمجھ نہیں آیا، انہیں اب بھی سمجھ نہیں آ رہا۔ اگر وہ میری بات سمجھ جاتے تو آج یہ صورتحال نہ ہوتی۔ اب بھی ان کے لیے مشورہ ہے کہ مولا جٹ کی سیاست چھوڑیں اور کوئی جمہوری راستہ نکالیں، بھنور سے نکالیں اپنے آپ کو بھی، پاکستان کو بھی، اداروں کو بھی اور قوم کو بھی۔ چیئرمین سینیٹ کے حوالے سے پوچھے گئے سوال پر فیصل وابڈا کا کہنا تھا، ابھی تک تو فیورٹ ہارس پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں، لیکن رہی بات انوار الحق کاکڑ صاحب کی، تو ناممکن تو کوئی بھی چیز پاکستان میں نہیں ہے۔ جو 11 بجے حلف لے سکتا ہے وہ 11:01 پر جیل بھی جا سکتا ہے۔ سینیٹ الیکشن کے دوران خرید و فروخت کے حوالے سے پوچھے گئے سوال پر فیصل وابڈا کا کہنا تھا، چاہے وہ عام انتخابات ہوں یا سینیٹ الیکشن، خرید و فروخت تو پاکستان میں ہوتی رہی ہے۔ میں نہیں کہہ سکتا کہ اس بار خرید و فروخت نہیں ہوگی۔ موجودہ حکومت سے متعلق سوال پر سابق وفاقی وزیر کا کہنا تھا، میرے خیال سے یہ حکومت 2-2.5 سال رہے گی۔ اپنے استعفے سے متعلق سوال پر فیصل وابڈا نے کہا، میں نے خود استعفیٰ دیا، کوئی مجھ سے استعفیٰ نہیں دلوا سکتا تھا۔ مجھے سچ بات کرنے پر پارٹی سے نکالا گیا تھا۔ میں پارٹی سے اس وقت نکلا جب پی ٹی آئی آسمان پر تھی۔ انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے اہل ہونے کے بعد بھی استعفیٰ دیا تھا۔ آصف زرداری سے اپنی ملاقات سے متعلق فیصل وابڈا کا کہنا تھا، میں آصف علی زرداری سے 1000 دفعہ ملاقات کروں گا، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے متعلق سابق وفاقی وزیر کا کہنا تھا، مریم نواز بزدار 2 ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان اقتصادی جائزہ مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت نے آئی ایم ایف کو بجلی کے ٹیرف میں بروقت اضافے کی یقین دہانی کرا دی ہے، جس سے بجلی کی قیمتوں میں 1 جولائی سے مزید اضافے کا امکان ہے۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کا بتانا ہے کہ کاسٹ ریکوری کے لیے ماہانہ، سہ ماہی اور سالانہ ایڈجسٹمنٹ کی جائے گی۔ ٹیکس ریونیو بڑھانے کے لیے معیشت کو بتدریج دستاویزی شکل دینے کی بھی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف نے بی آئی ایس پی کے تحت مستحقین کا تحفظ یقینی بنانے پر زور دیا ہے اور حکومت کی جانب سے بی آئی ایس پی مستحقین کی تعداد جون تک مزید بڑھانے کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ معاشی استحکام کے تسلسل کے لیے ضروری اصلاحات جاری رکھنے پر زور دیا گیا ہے اور آئی ایم ایف نے سخت مانیٹری پالیسی، مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ کی پالیسی برقرار رکھنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق مذاکرات کی کامیابی تکمیل پر $1.1 ارب کی قسط جاری کرنے کی سفارش کی جائے گی، جس کی منظوری آئی ایم ایف کا ایگزیکٹو بورڈ دے گا۔ ذرائع نے بتایا کہ اس بار آئی ایم ایف سے مذاکرات نسبتاً آسان رہے، تاہم آئی ایم ایف سے آج مذاکرات شیڈول نہیں۔